समोसे पकोड़े खाने से कबल इसबगोल के छिलका खाओ, मायदे में तेजाबियत नहीं होगी। अगर समोसे पकोड़े ज़्यादा खाने की वजह से मैदा तेजाबियत का शिकार हो जाए तो निहार मुँह दही में इसबगोल डालकर खा लिया करो। दही में पिसे हुए बादाम मिलाकर लेप बना लो और झुर्रियों पर लगाओ। सिर्फ एक हफ्ता ऐसा करने से झुर्रियाँ गायब हो जाएंगी। देसी घी गर्म करके चाटने से बदन की सोजिश और दर्द गायब हो जाता है। मोच की वजह से जिस्म के किसी हिस्से में दर्द हो तो देसी घी से मालिश करें। इमली आलू बुखारे का पानी बदन की चर्बी को पिघलाता है और मैदे को ठंडा रखने में मददगार साबित होता है और जिल्द की बीमारियों के लिए भी फ़ायदेमंद समझा जाता है। नाज़रीन, अपने हाथों का मसाज करने से खून की रवानी बेहतर होती है और डिप्रेशन की परेशानी भी दूर हो जाती है। इसलिए अपने हाथों के मसाज का मुसलसल मामूल बना लो। नाज़रीन, ख्वाब में काले रंग का लिबास देखना रिज़्क में तंगी की अलामत समझा जाता है। जो लोग अपने बालों में बहुत कम कंघी करते हैं उनके बाल बहुत ज़्यादा गिरते हैं। नाज़रीन, जब प्यास ना भी लगे तब भी पानी पी लिया करो, इससे गुर्दों की बीमारी से बचे रहोगे। पानी का ज़्यादा इस्तेमाल बीमारियों को दूर कर देता है। नाज़रीन इकराम, नहाने से कबल एक केला खा लिया जाए तो बुढ़ापा जल्दी नहीं आता। कंघी सुबह उठते ही कर लिया करो, इससे खून की रवानी बेहतर हो जाएगी। मसवाक करने से नज़र तेज़ होती है और बुढ़ापा देर से आता है। नाज़रीन, नमाज फजर के बाद अल मजीद 99 बार पढ़कर अपने बदन पर दम कर दें। हमेशा सेहत व आफियत से रहेंगे। प्लास्टिक के बर्तन में गर्म खाना डालोगे तो प्लास्टिक पिघल कर खाने में शामिल हो जाएगी, जो कि बीमारियों का बायस बनेगी। नाज़रीन, मीठी चीज़ और शहद खाया करो क्योंकि ये सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। नाज़रीन इकराम, बीमार आदमी को हदिया देने से उसे आराम और सुकून मिलता है। अक्लमंद और हिसास लोग हमेशा गम व फ़िक्र में मुब्तला रहते हैं। नाज़रीन, अल्लाह पाक मलाइका के सामने अपने उन बंदों पर फ़ख्र करते हैं जो लोगों को खाना खिलाते हैं। तेज़ पत्ती की चाय हाजमे को दुरुस्त और तेजाबियत को ख़त्म करती है। जिसको औलाद नहीं होती वो मुर्गी के अंडे को प्याज के साथ जैतून में पका कर खाए। कद्दू खाओ कि ये सब्ज़ी दिमाग को क़ुव्वत देती है। सौंफ का पानी पीने से दिमाग को सुकून मिलता है और मोटापे को कम करता है। नाज़रीन, झुर्रियों के ख़ात्मे के लिए रात को सोते वक्त मलाई का लेप कर लें। चेहरा साफ और शफाफ हो जाएगा। जो लोग खाने के साथ कच्चा लहसुन खाते हैं उनका दिल मजबूत रहता है। जब आपको प्यास ना भी हो तब भी पानी पी लिया करें, इससे गुर्दे कभी ख़राब नहीं होंगे। सर की खुश्की हो या दिमाग कमज़ोर हो या भूल जाने का मसला हो तो नाफ में जैतून का तेल लगाया करें। नाज़रीन, खाना खाने से कुछ देर पहले पानी पी लो और खाने के दौरान पानी ना पियो क्योंकि बदन को ताकत मिलेगी। गर्म पानी पीने से हार्ट अटैक जैसी बीमारी से बचा जा सकता है। नाज़रीन, निहार मुँह गर्म पानी पीना बहुत सारी बीमारियों में फ़ायदा देता है। देसी अंडे की पहचान ये है कि जब देसी अंडे पर हल्दी लगाएं तो हल्दी का रंग सफ़ेद पड़ने लगता है। नाज़रीन, केला बादाम और किशमिश दूध में शामिल करके पी लो, ताकत में बेपनाह इजाफ़ा होगा।
اگر کھانے کے ساتھ پودینے کی چٹنی کھائیں اس سے جسم میں تھکاوٹ نہیں ہوگی۔ ذہنی تھکاوٹ کو غائب کرنا چاہتے ہو تو گوشت کی جگہ سلاد کھانا شروع کر دو، ذہنی تھکن دور ہو جائے گی۔ جو لوگ زیادہ مسکراتے ہیں اور خوش رہتے ہیں ان کے اندر برداشت کرنے کی صلاحیت زیادہ ہوتی ہے۔ ان لوگوں کے گھر میں پریشانیاں زیادہ ہوتی ہیں جو لوگ کسی سے حسد کرتے ہیں۔ ناظرین، کلونجی کا تیل اور ادرک کا پانی ہم وزن لے کر روزانہ صبح و شام بالوں میں لگائیں، اس سے بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ جس گھر میں دولت کا ناجائز استعمال کیا جائے وہاں رزق کی تنگی ہوتی ہے۔ جس گھر میں سب افراد روزانہ صبح ورزش کرتے ہیں ان افراد کی عمر لمبی ہوتی ہے۔ اپنے دل کو طاقت دینی ہے تو روزانہ سیب کا ضرور استعمال کریں۔ ناظرین اکرام، گھی میں کچھ نمک شامل کر کے مالش کرو، اس سے بدن کی خشکی دور ہو جاتی ہے۔ ایلو ویرا جیل اور 1 چمچ چکوترے کا جوس ملا کر گرم کر کے پی جاؤ، پیٹ اندر چلا جائے گا۔ ناظرین، آٹے کو زیادہ باریک پیسنے سے آٹے کی غذائیت کم ہو جاتی ہے۔ دیسی مرغی کا سوپ پینے سے سارا دن جتنا مرضی کام کر لو تھکاوٹ نہیں ہوگی۔ ناظرین، منہ کی چکنائی کو دور کرنے کے لیے چاولوں والے پانی سے منہ کو دھو لو۔ انگور مردانہ کمزوری کے لیے مفید ہے۔ ہر کھانے کے بعد لیموں کا رس چوسنے سے چہرے کی جھریاں دور ہوتی ہیں۔ آہستہ آہستہ کھانا کھانے سے پیٹ کی گیس اور بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ آج کے زمانہ میں ہاتھ سے کھانا کھانے والے لوگوں کو پسندیدگی کی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا، جبکہ سائنس اسے انسانی صحت کے لیے مفید قرار دیتی ہے۔ کھانے سے پہلے 1 پھل کھا لیں، بدن میں کمزوری زندگی بھر نہیں ہوگی۔ چھائیوں پر پھول گوبھی کا رس لگانے سے چھائیاں دور ہوتی ہیں اور رنگ نکھرتا ہے۔ چاروں مغز کا تیل سر پر لگانے سے آپ کا دماغ تیز ہو جائے گا، نیند پرسکون آئے گی۔ ناظرین اکرام، صبح نماز فجر کے بعد آسمان کی جانب منہ کر کے تھوڑی دیر دیکھو اور سانس روکو، اس سے دمہ کا مرض دور ہوتا ہے۔ ناظرین، دہی کے ساتھ ناشتہ کرنے سے بندہ ذہنی دباؤ اور ڈپریشن سے محفوظ رہتا ہے۔ رات کے وقت مسواک کرنے سے شوگر کی بیماری سے نجات ملتی ہے۔ اگر آپ کو مچھر کاٹ لے اور دانہ وغیرہ بن جائے تو 1 چمچ لے کر اس کو تھوڑا گرم کر کے متاثرہ جگہ پر لگا دو، یہ جراثیم کو ختم کر دے گا۔ اس گرمی میں اگر آپ آم کا استعمال زیادہ کرتے ہیں تو ساتھ آپ دودھ والی کچی بھی پیا کرو تاکہ معدے میں زیادہ گرمی نہ ہو۔ بادام کے تیل کے استعمال سے سورج کی شعاؤں کے نقصان سے بچ سکتے ہیں۔